मिनट छुट्टो जारी करो, 60 मिनट छुट्टो जारी करो, चली कुंभ बहाल करो, चली कुंभ बहाल करो, चली कुंभ बहाल करो, चली कुंभ बहाल करो, कुंभ बहाल करो, चली कुंभ बहाल करो। चली कुंभ। नाज़रीन, जिस तरह कि आप सब जानते हैं कि 73 दिन हो चुके हैं आज ज़ैली कुंभा जहाद का धरना है और ख़त्म नबूवत चौक में ये धरना जारी है। आज बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी जो साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं उनकी आमद हुई है और वो इस बारे में क्या कहते हैं उनसे भी हम जानेंगे। मुतासिरीन मंगरा डैम का सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है कि जब तक हमारे मुतालबात हल नहीं होते, मजीद साहब हों या इनकी जो भी टीम है न्यूज़ सिटी के अंदर मौजूद हैं लोग, सभी का यही मुतालबा है और यही मौक़िफ़ है कि जब तक हमारे मुतालबात हल नहीं होते, जब तक ज़ैली कुंभा जहाद के हवाले से बातचीत हो, पेशरफ्त आगे नहीं बढ़ती, हम इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे। मज़ीद क्या कहते हैं जानते हैं उनसे। इत्तेहाद ग्रुप तहरीक ज़ैली कुंभा धरना न्यू सिटी आज माशाल्लाह 12 साल 73 दिन तो हमको इधर बैठे हुए हैं। 73 दिन में वो कहते हैं ना जो सुबह का बोला हुआ शाम को घर आ जाए उसको बोला नहीं कहते। मैं बैरिस्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि 73 दिन में चलो आप न्यू सिटी में धरना नजर आया। 12 साल शायद ना नजर आया मगर 73 दिन में आ गया। मैं फिर भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सिर्फ हमारा और कोई मुतालबा नहीं है, हज़ारों मसाइल होंगे, सिर्फ हमारा मुतालबा एक ही है कि ये हमारा जो ज़ैली कुंभ है इसको हल होना चाहिए। हमारा दिल भी करता है हम भी इलेक्शन खुले दिल से लड़ें, इलेक्शन हो, उससे प्रॉब्लम नहीं है हमें इलेक्शन से, हमें प्रॉब्लम है ज़ैली कुंभ का हल ना होना। राजा फरूक हैदर साहब 2 दफ़ा मीरपुर शहर आए, शायद हमको ऐसा लगा कि ये न्यू सिटी आउट ऑफ साइड है, भाई शहर से आउट साइड है, इसमें कोई वज़ीर आज़म का काम नहीं है, ना इंतज़ामिया का काम है, ना अपोजिशन का काम है। मगर इंशाल्लाह हम आज भी डटे, आगे भी इंशाल्लाह हमें पूरा उम्मीद है और इंशाल्लाह हम अपना हक लेके ये धरना खत्म होगा। शायद आपके लिए फ़ायदा मंद हो जाए न्यू सिटी। 11,000 वोट है, 11,000 वोट है, आपके लिए फ़ायदा मंद हो जाए। इसलिए मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जनाब आप अपना किरदार अदा करें अपनी बेहतरी के लिए। हमारी तो बेहतरी 12 साल से चली आ रही है, वो तो हम इंशाल्लाह नहीं छोड़ सकते उसको नहीं छोड़ सकते, मगर ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि अपना जो ये 11,000 वोट है इसको कोई जमात भी आपको इसलिए बोल रहे हैं कि इमरान खान वफाक है, ये सारा काम वफाक से होता है। हम 73 साल से, खैर 73 साल तो आपके, हम 51 साल से वो ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि हमें नहीं पता हम गुलाम हैं, हम खुशहाल हैं, हम कैसे हैं। इंशाल्लाह इससे आगे हर जमात के साथ स्ट्रांग मैसेज होगा, बिल्कुल स्ट्रांग मैसेज होगा। हमारे जो कूक है न्यू सिटी पे उस पे कोई समझौता या कंप्रोमाइज नहीं होगा। ज़ैली कुंभ हो, गैस प्रोजेक्ट हो, स्कूल हो, कॉलेज हो, नौकरियों हो, हमारा बच्चा 16वीं पढ़ा हुआ है उसको झाड़ू दे देते हैं हाथ में, हमारा बच्चा 2000 पढ़ा होता है उसको झाड़ू दे देते हैं, हमारा बच्चा अनपढ़ है उसको झाड़ू देते हैं। मैं आज आपकी इसकी मजम्मत करता हूँ। मैं आज यहाँ पर आपके साथ यकजहती के लिए आया हूँ। अगरचे हमारी हुकूमत आज़ाद कश्मीर में नहीं है, लेकिन जिस तरह कहा गया कि हमारी हुकूमत पाकिस्तान में, आपको याद होगा मैं कभी भी गलत बात नहीं करता, ना मेरी ये आदत है ना मैं कर सकती। जब ज़िमनी इलेक्शन में मैं यहाँ पे आया था तो यहाँ पर ये बेशुमार मुख्तलिफ डिमांड्स थी, कुछ का तो मैंने कहा करूँगा, लेकिन ज़ैली कुंभा जहाद का मैंने कहा था कि ये उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक हुकूमत आज़ाद कश्मीर ऑन बोर्ड ना हो। हमारा वज़ीर आज़म वहाँ पे ज़रूर है, लेकिन ये चूँकि मुतल्लिका आज़ाद कश्मीर हुकूमत के अब ये जो नोटिफिकेशन जारी किया वो फारूक हैदर ने किया, इसमें इमरान खान क्या कर सकता है। इसलिए इंशाअल्लाह मैंने आपसे पहले भी कहा था, मैंने खुद आपसे कहा था कि आप अपना एहतजाज जारी रखें। मैंने हर फोरम पे आपकी आवाज़ उठाई, असेंबली में भी आपकी आवाज़ उठाई,
میں نے میڈیا میں بھی آپ کی آواز اٹھائی، پبلکلی بھی آواز اٹھائی، اور آج بھی آنے کا جو مقصد ہے وہ صرف آپ کے ساتھ یکجہتی نہیں بلکہ آپ کے جو ڈیمانڈ ہیں ان کی حمایت کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور ذیلی کنبہ جات آپ کا ایک بڑا پرانا جس طرح آپ نے جس کا ذکر بھی کیا ہے وہ میرے ذہن میں ہے، اور انشاءاللہ تعالی الیکشن آنے والے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی کی حکومت بننے جا رہی ہے، اور میرا یہ آپ سے وعدہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ہم کوشش کریں گے، اور اللہ کرے اگر ہماری حکومت آئی تو ذیلی کنبہ جات کا مسئلہ انشاءاللہ میں فوری طور پر حل کروں گا۔ بال کرو ذیلی کنبہ بال کرو ذیلی کنبہ بال کرو ظلم و ستم ظلم و ستم ظلم و ستم گناہ گردی گناہ گردی ظلم و ستم۔ اچھا بیرسٹر صاحب، چونکہ یہاں پہ جتنے بھی متاثرین ہیں سب نے ایک وعدہ کیا ہے آپس میں اور ایک عہد کیا ہے کہ اگر اس مسئلے کا حل نہیں ہوتا تو ہم لوگ بائیک آؤٹ کریں گے، اور 4 سال ہو گئے، 3.5 سال چودھری سعید صاحب رہے، یہاں کے منسٹر تھے، وہ نہیں کر سکے، حالانکہ ان کو کرنا چاہیے تھا۔ 1.5 سال ماشاء اللہ آپ کا بھی عرصہ گزرا ہے۔ یہ جو مطالبہ متاثرین کا ہے کہ اگر اس طرف کوئی پیش رفت نہیں ہوتی تو ہم بائیک آؤٹ کریں گے، اس بارے میں آپ کا کیا موقف، آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو آپ کا اختیار ہے بائیک آؤٹ کرنا یا نہ کرنا، یہ میرا اختیار نہیں ہے۔ میں تو صرف آپ کو یہ یقین دلا رہا ہوں کہ جب ہماری حکومت آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ترجیح بنیادوں پر اس مسئلے کو حل کریں گے۔ میں نے پہلے بھی کہا اور آپ کو یاد ہوگا میں نے پھر یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ ضمنی الیکشن میں یہ ہر جگہ مطالبہ ہوا، اور میں چونکہ جھوٹ بولنے کا عادی نہیں، غلط وعدہ کرنے کا عادی نہیں ہوں، اس وقت مجھے پتا تھا شاید مجھے الیکشن میں نقصان ہو، لیکن میں نے یہ وعدہ نہیں کیا تھا کہ میں ممبر بن جاؤں گا۔ یہ آپ کو یاد ہوگا تو میں نے یہ کہا تھا کہ یہ چونکہ حکومت آزاد کشمیر کے متعلق ہے اور میں جتنی آواز اٹھاؤں گا اتنی ہی گورنمنٹ ریئیکٹ کرے گی، تو میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اپنے ووٹ کا استعمال کریں، قوت دیں، تاکہ جب ہماری گورنمنٹ آئے تو ہم یہ مسئلہ فوری طور پر حل کر سکیں۔ سعید کا 3.5 سال اور چیز ہے، وہ چونکہ ان کی حکومت تھی، میں تو خالی ممبر اسمبلی تھا، ممبر اسمبلی کا کوئی اختیار لیکن سر ابھی ماشاءاللہ آپ کی وفاق میں حکومت ہے، اگر آپ اپنا استعمال کرنا چاہیں، کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب چونکہ کرنا تو وفاق نہیں ہوتا ہے، اختیار کی بات ہے، اختیار تو وفاق کی ہے نا، ان کے وہی کرے گی نا۔ آزاد کشمیر حکومت نے کشمیر کونسل ہی توڑ دی، یہ تو اختیار ہمارا آئین اپنا ہے، ہمارے اختیارات اپنے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ میں نے اگر عمران خان نے کرنا ہوتا تو پھر تو میرے لیے مشکل ہی نہیں ہے، میں عمران خان سے ہر ہفتے 10 دن بعد ملتا ہوں، سیاسی معاملات پہ، وہ تو مشکل ہی نہیں تھا۔ اسی لیے میں نے پچھلے الیکشن میں کہا تھا کہ میں آپ سے وعدہ نہیں کرتا، ہاں کوشش، جیسے ابھی بھی آئے ہوں یہ کوشش ہی ہے، آپ کی آواز میں آواز ملا رہا ہوں، یہ کوشش ہے۔ ایسی ہے، ایسی میڈیا میں آیا، میں نے آواز بیان دیے، ہر جگہ جا کر بات کی، وہ کوشش ہے، کوشش میں اب بھی کروں گا۔ میں نے یہ اپنے پہلی بات میں کہا ہے کہ یہ نہیں میں کہہ رہا کہ الیکشن کے بعد ہی کروں گا، اب بھی ہم کوشش کریں گے کہ یہ مسئلہ ہو۔ اگر وفاقی حکومت، جیسے میں نے یہ کہا کہ میں نے چیف سیکرٹری سے بات کی، وہ کہتا ہے یہ اختیار سارا پرائم منسٹر کا ہوتا ہے، اور ہمارے آئین کے مطابق سارے اختیارات جو ہوتے ہیں وہ میرے ہیں۔ نہیں چلے گا، نہیں چلے گا، لالی باپ نہیں چلے گا، نہیں چلے گا، نہیں چلے گا، لالی باپ نہیں چلے گا، نہیں چلے گا، نہیں چلے گا۔